बंद करो ये रोना धोना नूरे, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अगर अब तुम्हारी आवाज आई तो मैं तुम्हारा जबड़ा ही तोड़ दूंगा। नहीं लाला, मैं सच कह रही हूँ। मुझे उस शख्स से शादी नहीं करनी। वो बहुत बुरा है। आपने देखा नहीं है, उसके सर में तो सारे सफेद बाल हैं। ये नूरे ही जानती थी कि किस तरह इसके ममाने ने इसे मार मार कर इस रिश्ते के लिए राजी किया था। जरगाम जो इस वक्त एक मीटिंग के लिए तैयार हो रहा था, ये सुनकर हैरान हुआ था। इसे तो अपनी माँ ने बताया था कि अच्छा खासा लड़का है, लेकिन वो नहीं जानता था कि इसकी माँ ये सब कुछ किसी लालच में कर रही है। आज इसकी अपॉइंटेड मीटिंग थी और नूरे का निकाह भी था। इसने इसी वक्त वो मीटिंग कैंसिल की और अपने रूम में आ गया। जैसे ही नूर और इख्तिशाम का निकाह होने लगा, जो इसकी बाप की उम्र से भी ज्यादा का होगा, फौरन जरगाम बीच में आ गया और इसने वो निकाह रोक दिया और अपनी माँ के खिलाफ जाते हुए जबरदस्ती नूरे से निकाह कर लिया। नूरे इस वक्त कॉलेज जाने के लिए तैयार हो रही थी। आज इसके कॉलेज में फंक्शन था। आज इसने एक घेरदार काले रंग का फ्रॉक पहना था, जो ममानी से जिद करके इसने बनवाया था। यूं तो वो जिद कम कम ही करती थी, कभी फरमाइश नहीं की, कभी इनसे कुछ नहीं मांगा, मगर जब कोई चीज इसे पसंद आ जाती थी तो उसे लेकर ही छोड़ती। और इस फराक में वो आसमान से उतरी हुई कोई हूर लग रही थी। हालांकि मेकअप के नाम पर इसने आंखों में सिर्फ काजल और होंठों पर लिपस्टिक लगाए हुए थी, मगर इस सादा से रूप में भी वो जैसे कयामत ढा रही थी। कमरे से बाहर निकली तो सुगरा बीबी की नजर इस पे पड़ी, तो वो पलटना भूल गई। इनके दिल में एक अनजाना सा खौफ फैल गया। उन्होंने बेसाख्ता अपने सामने बैठे जरगाम की तरफ देखा, जो इनका इकलौता बेटा और इस सारी जायदाद का तने तनहा वारिस था। हमेशा इन्हें ये वहम सताता कि कहीं जरगाम इस लड़की की खूबसूरती से मुतासर होकर इसे अपनी जिंदगी हमसफर न बना ले। तभी तो वो इसे हर वक्त उलट पुलट होलिये में ही रखती थी, इसे हर वक्त कामों में उलझा कर रखती, ताकि इसे खुद को संवारने का मौका न मिले। हर वक्त वो बिखरी बिखरी हालत में घर में फिरते रहते, मगर इसके बावजूद भी वो नजर लग जाने की हद तक प्यारी लगती। और इस वक्त वो आंखों में सीधी दिल में उतरती हुई सुगरा बेगम को महसूस हो रही थी। उनकी सारी तशवीश उस वक्त इत्मीनान में बदली, जब जरगाम ने नूरे पर सरसरी सी नजर डालना भी गवारा नहीं किया। इस वक्त वो अपने क्लाइंट से बात करने मसरूफ था। बात करते करते वो घर से बाहर निकल गया तो जुगरा ने गहरा पुरस्कून सांस लिया। अब वो नूरे की तरफ मुतवज्जो भी थी। ये तुम इतना सज संवर कर कहाँ जा रही हो? उनके अल्फाज के साथ साथ उनका लहजा भी बहुत बुरा था। नूरे को हमेशा की तरह गुस्सा तो बहुत आया, मगर वो जब्त करके वो ममानी के मुंह कम ही लगती थी। उनके घर में रहते हुए भला वो उनकी किसी बात से इख्तलाफ कैसे कर सकती थी? ममानी को तो वैसे भी बात का बतंगर बनाने में मार्का हासिल था। एक की दो लगाकर वो अपने शोहर को बताती तो जरा जरा सी बात पर वो बाजी को तफ्तीश करने के लिए अपने कमरे में बुला लेते, और नूरे हमेशा ही इस तफ्तीश से घबराती थी। ममानी, आपको बताया तो था कि आज कॉलेज में फंक्शन है, बस इसीलिए तैयार हुई थी। फंक्शन पर इतना तैयार होने की क्या जरूरत है? कुंवारी लड़कियों को इतना मेकअप करना जेब नहीं देता। और मुझे तो तुम्हारा इस तरह तैयार होकर घर से बाहर निकलना भी बिल्कुल पसंद नहीं है। जो भी लोग देखेंगे क्या सोचेंगे कि हमने लड़की को कितना बेमहार छोड़ा हुआ है। नूरे इनकी बातों पर बुरी तरह झंझलाई थी। ममानी, मैंने दोपहर के लिए खाना बना दिया है, बर्तन भी धो दिए, और अब आप ड्राइवर से कह दें कि वो मुझे कॉलेज छोड़े। रोजाना तो मैं रिक्शे से चली जाती हूँ, मगर आज इस तरह तैयार होकर रिक्शे में जाना अच्छा नहीं लग रहा। हिम्मत करके इससे वो बात कह दी जो कब से सोच रही थी। ममानी भी इधर जाने की मूड में थी, कहने लगी, हाँ हाँ ठीक है, ड्राइवर को बोल दो कि वो तुम्हें ले जाएगा, मगर वापसी पर तुम्हें रिक्शे में ही आना होगा, क्योंकि आज मुझे शॉपिंग करने के लिए बाजार जाना है। वो पुरस्कून सी होकर बाहर मुड़ी। जैसे ही अलॉन से बाहर निकलने लगी तो किसी से टकराते टकराते बचे। सर उठाकर देखा तो वहां पर मामू की उम्र का एक आदमी खड़ा था। सर के सफेद बाल, चेहरे पर सफेद दाढ़ी थी। काफी बड़ी उम्र का आदमी था, मगर इसमें एक जो अजीब बात लगी
وہ اس آدمی کی آنکھیں تھیں، ایک عجیب سی وحشت ان آنکھوں میں ناچ رہی تھی۔ نورے کو دیکھ کر گھن سی آنے لگی۔ راستے سے ہٹے انکل، مجھے باہر جانا ہے۔ اسے جھاڑ کر وہ باہر نکل آئی۔ کالج جانے کے بعد بھی اس کے پورے وجود میں ناگواری کا احساس پھیلا ہوا تھا۔ نہ جانے کون تھا یہ آدمی اور کتنی گندی نظر تھی اس کی۔ آج سے پہلے تو میں نے اسے گھر میں کبھی نہیں دیکھا، شاید ممانی کا کوئی دور کا رشتہ دار ہو۔ سر جھٹے کر وہ اپنی سہیلیوں کے ساتھ مصروف ہو گئی اور پھر اپنی عادت کے مطابق ہمیشہ کی طرح اس بات کو بھی بول بال گئی۔ جب کالج سے واپس آئی تو ممانی کو اسے عجیب سی نظروں سے خود کو گھورتے ہوئے پایا تھا۔ وہ اسے سر سے لے کر پاؤں تک ٹٹولتی ہوئی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ کیا بات ہے ممانی، آپ کیا سوچ رہی ہیں؟ وہ اس کی بات سن کر ہوش کی دنیا میں واپس آئی۔ کچھ نہیں، ویسے ہی بس ایک بات سوچ رہی تھی کہ اب تم جوان ہو گئی ہو، اب تمہیں اپنے گھر کا کر دینا چاہیے۔ میں تمہارے لیے رشتے دیکھ رہی ہوں، ایک دو اچھے رشتے میری نظر میں ہیں، تمہاری شادی کرنا چاہتی ہوں جلدی۔ اب تمہارے ماموں تو جب سے بستر کیوں ہیں، انہوں نے جیسے گھر کے سارے معاملات سے ہاتھ اٹھا لیا۔ زرغام بھی بیچارہ کیا کرے، باہر کے معاملات دیکھے یا گھر کے مسئلے نپٹائے۔ اب تمہاری زندگی کا فیصلہ تو مجھے ہی کرنا ہوگا، بھلا مردوں کے ان معاملات کی کیا خبر۔ نورے تو بے ہوش ہوتے ہوتے بچی تھی۔ ممانی کو اس کی اتنی فکر، کمال ہے، یہ معجزہ کیسے رونما ہوا؟ وہ تو اس کی شکل تک دیکھنے کی ادار نہیں تھی۔ نورے کو اچھی طرح یاد تھا کہ وہ کتنے عرصے تک اس کے ماموں سے اس کی وجہ سے الجھتی رہی تھی۔ انہیں بار بار اس بات کا احساس دلاتی رہی کہ ایک یتیم لڑکی کی ذمہ داری اٹھا کر انہوں نے بہت بڑی غلطی کی ہے۔ وہ ہر وقت موقع کی تلاش میں ہی رہتی تھی کہ کوئی تو ایسی بات ملے جسے ماموں کو اس سے متنفر کر سکے۔ مگر نورے بھی ایک سمجھدار لڑکی تھی، وہ ممانی کی ساری چالوں کو سمجھتی تھی، اس لیے اس نے انہیں کوئی موقع فراہم نہیں کیا تھا۔ بچپن سے لے کر آج تک ہمیشہ ان کی ہر بات مانی، فرما برداری کی، کبھی کسی بات سے انکار نہیں کیا، کیونکہ جب بھی وہ انہیں کسی بات سے منع کرتی تو اس کی مری ہوئی ماں کو گالیاں اور بددعائیں دینے لگتی، اور یہ بات نورے سے کبھی برداشت نہیں ہوتی تھی۔ اس لیے اسکول سے واپس آنے کے بعد وہ گھر کے سارے کام کرتی، اسکول جانے سے پہلے بھی برتن دھو کر اور صفائی کر کے جاتی۔ اس کی غیر موجودگی میں ممانی کو صرف دوپہر کا کھانا ہی بنانا پڑتا، اور اس پر بھی وہ اسے سو باتیں سناتی جیسے یہ سب نورے کی ہی ذمہ داری ہو۔ ماموں سر جھکا کر سبھی باتوں کو سنتے رہتے۔ کئی بار انہوں نے اپنی بیوی کو ٹوکا بھی، مگر وہ سورا ہی کیا جو کسی کی بات سن لے۔ مگر جب نورے نے اپنا رنگ روپ نکالا تو سب سے زیادہ سغرا بی بی ہی پریشان ہوئی تھی۔ اگر اس کلموخی نے میرے بیٹے کو پھنسا لیا تو نہیں، میں ایسا نہیں ہونے دوں گی۔ اپنے بیٹے کی شادی تو میں دھوم دھام سے کروں گی، کسی ایسے امیر گھرانے میں کروں گی جسے دیکھ کر لوگ انگلیاں دانتوں میں دبا لیں۔ وہ اتنا زیادہ جہیز لے کر آئے گی کہ ہمارا گھر سامان سے بھر جائے گا۔ وہ برملا اپنی سوچ کا اظہار زرغام اور اپنے شوہر کے سامنے بھی کرتی، اور وہ انہیں بری طرح سے ٹوک دیا کرتے تھے۔ ایک دن صادق صاحب میٹنگ کے سلسلے میں دوسرے شہر گئے تھے۔ ان کے جاتے وقت سغرا نے ان سے بہت ہی زیادہ لڑائی کی۔ جاتے جاتے انہوں نے انجانے میں سغرا بیگم کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھ دیا۔ انہوں نے نورے اور زرغام کی شادی کی خواہش کا اظہار کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ زرغام بھی نورے کو پسند کرتا ہے، اسے اس رشتے پر اعتراض نہیں ہوگا۔ سغرا بیگم جو یہ سن کر ہی تڑپ کر رہ گئی تھی۔ ارے وہ کلموں کی یتیم مسکین لڑکی جو ہمارے ٹکڑوں پر پلتی ہے، کیا وہ اس گھر کی بہو بنے گی؟ ایسا کبھی نہیں ہوگا صادق صاحب، میں کبھی بھی اپنے زرغام کی شادی اس لڑکی سے نہیں کروں گی۔ آج تک آپ نے جو چاہا وہ کیا، مگر اب اس گھر میں وہ ہوگا جو میں چاہوں گی۔ کم سے کم اپنے زرغام کی شادی تو میں اپنی مرضی کی لڑکی سے ہی کروں گی۔ ان کی ایسی باتیں سن کر صادق صاحب تو بہت غصہ آیا۔ ان کے دماغ میں اپنی بیوی کی زہر اگلنے والی گفتگو ہی گونج رہی تھی۔ انہیں خیال تک نہیں گزرا وہ کتنی ریش ڈرائیونگ کر رہے ہیں۔ جب وہ یو ٹرن لینے لگے تو سامنے سے آتی گاڑی تو انہیں جیسے نظر ہی نہیں آ رہی تھی۔ ان دونوں کا اتنا زوردار ٹکراؤ ہوا کہ دھماکے کی آواز سن کر آس پاس سے گزرنے والے لوگ ایک بار تو خوف سے کانپ اٹھے۔
सादक साहब के होश भी उड़ गए। उन्हें अंदाजा हो गया था कि वो अब बच नहीं पाएंगे। मौत उन्हें अपनी आंखों के सामने नजर आने लगी। खौफ से आंखों से आंसू बहने लगे थे। उनके सर पर शदीद चोटें आई थीं। वो इसी वक्त बेहोश हो गए। इत्तेफाक से उनका एक दोस्त भी वहां से गुजर रहा था। उन्होंने गाड़ी को दूर से ही पहचान लिया। वो भी खौफ से कांप उठे। अपने शक को दूर करने के लिए जब वो गाड़ी के पास आए तो देखा कि ये उनकी अजीज जान दोस्त की गाड़ी थी, और गाड़ी भी वो खुद ही ड्राइव कर रहे थे। वो उसी वक्त उन्हें लेकर अस्पताल चले गए। सादिक साहब की दोनों टांगें टूट चुकी थी और सर पर बहुत सारी शदीद चोटें आई थी। जफर साहब ने सादिक साहब के घर वालों को भी इतला दे दी। सुहरा बेगम ने सुनते ही गोया सफ़े मातम बिछा ली। आज सुबह जाते हुए इस मनहूस लड़की की वजह से ही वो मुझसे लड़ाई कर रहे थे। देखा तुमने जरहाम, इस लड़की का कदम ही कितना मनहूस है कि इनका इतना शदीद एक्सीडेंट हो गया। अरे मैं कहती हूँ कि ये सब कदम जिस घर में जाएगी वहां तबाहियां लेकर आएगी। जरहाम अपने बाप के बारे में सुनकर बहुत परेशान था। इसने ना तो माँ की बात की तायद की, ना उन्हें टोका। उन्हें लेकर अस्पताल पहुंचा तो अंदाजा हुआ कि उनको काफी हद तक नुकसान हो गया। गाड़ी तो बुरी तरह से टूट गई थी, दोबारा इस्तेमाल के काबिल नहीं थी, और इन्हें गाड़ी की परवाह भी नहीं थी। इन्हें फिक्र थी तो सिर्फ सादक साहब की, जो अपनी दोनों टांगों से महरूम हो गए थे। जब उन्हें अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया तो वो उन्हें लेकर घर आ गए। ऐसे में जरहाम और नूरे ने उनकी बहुत खिदमत की। नूरे हर वक्त उनके पास रहती, उन्हें अखबार पढ़कर सुनाती, इनका दिल बहलाने की कोशिश करती, जबकि जरहाम उन्हें अपने हाथों से ही कपड़े पहनाता, खाना खिलाता और वॉशरूम लेकर जाता। जरहाम ने MBA करते ही अपने बाप का कारोबार भी संभाल लिया था। सादिक साहब जब से बिस्तर के हुए तो जैसे घर के मामला से सुगरा बेगम ने उन्हें बिल्कुल दखल ही कर दिया था। अब अगर वो नूरे की हमायत में बोलने की कोशिश करते भी तो सुगरा बेगम उन्हें खामोश करवा देती। आप किसी जोगे रहे नहीं हैं, खामोशी से बिस्तर पर बैठे रहें। मैं जानूं, मेरा काम जाने, आप और जरगाम इस मामले में मत बोलें। वो ये बात सुनकर ही खामोश हो जाते। नूरे की तरफ हमदर्दी से देखते, मगर अब वो इसके लिए कुछ नहीं कर सकते थे। अब तो सुगरा बेगम नूरे की शादी करने के भी डर पे हो गई थी। जब उन्होंने सादिक साहब से एक रिश्ते का जिक्र किया तो वो चौंक उठे। आप किस रिश्ते का जिक्र कर रही हैं बेगम? ये इख्तिशाम कौन है? इख्तिशाम मेरा दूर का कज़न है, सारी जिंदगी बाहर रहा है, वही सेटल्ड है। शादी के बाद दोबारा इसका अमेरिका में ही सेटल होने का रहता है। इसने नूरे को देखते ही पसंद कर लिया और मुझसे जिद की कि मैं उसकी शादी नूरे के साथ कर दूं। वो उसे अपने साथ अमेरिका लेकर जाएगा। आपकी यतीम भांजी अमेरिका में रहेगी, ऐसी जिंदगी गुजारेगी जिसकी हजारों लड़कियां ख्वाब देखती हैं। आपको भला और क्या चाहिए? इनके लहजे में इतनी मिठास थी, नूरे के लिए इतनी मोहब्बत थी कि सादिक साहब उन्हें देखते रह गए। उनके दिल में ये ख्याल गुजरा, ये सब झूठ है। जितनी नफरत सुगरा बेगम नूरे से करती हैं, भला वो इतनी नफरत करने वाली लड़की के साथ इतना अच्छा कैसे सोच सकती हैं? उसकी शादी, वो भी अपने ही खानदान में, वो भी अमेरिका में रहने वाले एक कजन के साथ। उन्हें इस कहानी में झूल नजर आ रहा था। ठीक है बेगम, एक बार मैं इस लड़के से मिलना चाहता हूँ, अपनी तसल्ली करना चाहता हूँ, फिर ही इन्हें हाँ कही जाएगी। इनका ये कहना ही सुगरा बेगम को नागवार गुजरा। ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? आपको क्या लगता है मैं आपकी भांजी के साथ कोई ज्यादती करूंगी या कुछ गलत करूंगी? अरे वो जितनी आपकी भांजी है उतनी मेरी भी है। उसके साथ मैं सख्ती इसलिए रवा रखती हूँ कि कहीं से बाद में लोगों से बातें ना सुननी पड़े। कल को जिस घर में जाएगी तो पूछेंगे कि माँ ने कैसी तरबियत की है, इसे खाना बनाना और घर के काम सिखाए भी हैं या नहीं। अगर काम ना सिखाया तो गले बातें करते हैं, और मुझे क्या पता था कि इसकी शादी मेरे खानदान में ही होगी, वरना मैं अपनी बच्ची पर इतनी सख्ती ना करती। उनकी बातों में इस कदर जज्बातियत थी कि सादक साहब ना चाहते हुए भी उनकी बातों पर यकीन कर गए। इन दिनों तो उनका नूरे के साथ भी रवैया बहुत मीठा और मोहब्बत बड़ा हो गया था। नूरे इनकी काया पलटने पर हैरान परेशान थी। ऊपर से वो जिस तरह इख्तिशाम की तारीफों में जमीन और आसमान एक करती थी तो नूरे परेशान से हो जाती। ये ममानी समझती क्यों नहीं है? मैं भी शादी करना ही नहीं चाहती हूँ।
ابھی میرے کچھ خواب ہیں، مجھے ان خوابوں کو پورا کرنا ہے۔ جب اس نے ممانی سے ان باتوں کا ذکر کیا تو انہیں شدید غصہ آیا، مگر پھر کمال مہارت سے انہوں نے اپنا غصہ ضبط کر لیا۔ ارے لڑکی، تم امریکہ جا رہی ہو، امریکہ میں، کسی گاؤں میں نہیں، جو تم شادی کے نام سے اتنا گھبرا رہی ہو۔ ارے ایسے ملک میں جانے کے تو لڑکیاں خواب دیکھتی ہیں، وہاں جا کر پڑھائی بھی کر لینا، اور جو چاہو گی تو میرے اختشام کے ساتھ بزنس بھی کر ہاتھ بٹا لینا۔ اگر نوکری کرنا چاہو گی تو وہ بھی تمہیں نہیں روکے گا۔ بہت ہی روشن خیال آدمی ہے وہ۔ زرخان بھی سن کر مطمئن سا ہو گیا۔ ٹھیک ہے ماں، آپ کو جو صحیح لگتا ہے آپ وہ کریں۔ ویسے میں نے کبھی اختشام امو کو دیکھا نہیں، ان سے کبھی ملا نہیں، انہیں کسی دن کھانے پر تو انوائٹ کریں۔ تب سغرا بیگم گھر بڑا سے گئی۔ ارے بیٹا، وہ بہت مصروف آدمی ہے، ایک بزنس مین ہے، بار بار کہیں آنے جانے کا تکلف نہیں کر سکتا۔ ویسے ہمارے گھر میں وہ 3 4 بار آ چکا ہے۔ اس وقت تم آفس میں تھے، اس لیے تمہاری ملاقات نہیں ہو سکی، اور تمہارے بابا بھی سو رہے تھے، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، اس لیے میں نے انہیں جگانا مناسب نہیں سمجھا کہ ابھی تو سوئے ہیں، اگر انہیں جگا دیا تو کہیں ان کی صحت مزید خراب نہ ہو جائے۔ اسی چکر میں تم دونوں کی اختشام سے ملاقات نہیں ہو سکی۔ زرعام نے سارے معاملے میں زیادہ دلچسپی نہیں لی، مگر نورے جس کی زندگی بھر کا معاملہ تھا، وہ اس معاملے میں کیسے دلچسپی نہ لیتے۔ پہلے ممانک کا بدلتا رویہ، ان کا رشتے پر اصرار، اور لڑکے کے ساتھ ملنے سے انکار کرنا، یہ سب کیا تھا؟ اگر وہ اپنے دل کو کسی طرح سمجھا بھی لیتی تو اب اس کہانی میں بہت سارے جھول نظر آ رہے تھے۔ امریکہ جیسے ملک میں رہنے والا لڑکا اپنی ہونے والی بیوی سے اس قدر بے خبر کیسے رہ سکتا ہے کہ اس کی پسند ناپسند جاننے میں اسے کوئی دلچسپی نہیں ہے، اور جوڑی اس نے کبھی ملنے کی کوشش بھی نہیں کی؟ یا خدایا، یہ کیا چکر ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ میں پاگل ہو جاؤں گی۔ اس دن نورے کی طبیعت بہت ہی زیادہ خراب تھی۔ آج اس نے کالے سے چھٹی کر لی، وہ اپنے کمرے میں آرام کر رہی تھی۔ سغرا بیگم اس سے بار بار آرام کرنے کی تلقین کرتی رہی۔ بیٹا تم بس آرام کرو تاکہ تمہاری طبیعت جلدی سے ٹھیک ہو جائے، کچھ دنوں کے بعد تمہاری شادی ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ تمہارے ہونے والے شوہر کو مجھ سے کوئی شکایت ہو، اس لیے کمرے میں ہی رہنا، اگر کسی چیز کی ضرورت ہو تو شبو کو آواز دے دینا۔ کچھ دن پہلے ہی سغرا بیگم نے گھر میں شبو کو رکھ لیا تھا، جو گھر کے سارے کام کاج کرتے۔ اب انہوں نے نورے کو بھی کھلی چھٹی دے دی تھی، وہ جس کام کو بھی ہاتھ نہ لگائے، مگر بجائے اس کے کہ وہ اس آرام دہ زندگی سے خوش ہوتے، وہ دل ہی دل میں بے چین رہنے لگے۔ اسے ایسے محسوس ہونے لگا جیسے اس کی زندگی میں کوئی بہت بڑا طوفان آنے والا ہے جو اس کی زندگی میں ہلچل مچا دے گا۔ کافی دیر تک وہ اپنے کمرے میں رہی۔ دوپہر کا وقت تھا، اب اسے بھوک ستانے لگی۔ دوا کھانے کے بعد اس کی طبیعت کچھ سنبھل گئی تھی۔ 2 3 بار مانی کمرے میں آئی، اسے سوتا ہوا سمجھ کر واپس پلٹ گئی۔ اب جب نورے کو بھوک ستائی تو وہ اپنے کمرے سے باہر نکلی۔ ایسے شبوں کو آواز دینا مناسب نہیں سمجھا کہ بیچاری وہ اپنے کوارٹر میں جا کر آرام کر رہی ہوگی، اپنے لیے کھانا تو میں خود گرم کر ہی سکتی ہوں۔ یہ سب سوچتے ہوئے وہ کچن میں آ گئی تھی۔ کچن میں اچھا خاصا کھانے کا اہتمام نظر آ رہا تھا۔ ارے گھر میں کوئی آیا ہے کیا جو اتنا اہتمام ہے؟ مما نے تو نہیں بتایا کہ آج کے مہمان آ رہا ہے۔ بریانی کی پلیٹ لے کر وہ الاؤنج میں آ کر بیٹھی کہ ڈرائنگ روم سے آنے والی آوازوں کو سن کر وہ ٹھٹھے کر آئے گی۔ وہ کبھی بھی یوں متجسس نہ ہوتی، اسے کبھی کسی کی باتیں چوری چھپی سننے کی عادت نہیں تھی، مگر ان باتوں میں بار بار اس کا تذکرہ آ رہا تھا، اور یہ تذکرہ کرنے والی ممانے تھی جن کے ساتھ کسی آدمی کی آواز بھی سنائی دے رہی تھی۔ وہ جیسے اپنے تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر اپنی جگہ سے اٹھے، ڈرائنگ روم کے دروازے کے پاس آ کر رکی۔ دروازہ تھوڑا سا کھلا ہوا تھا۔ ممانے کی آواز سنائی دی۔ ارے تم خود پر کنٹرول رکھو احتشام، بس چند دنوں کی تو بات ہے، اس کے بعد وہ تمہاری زندگی میں ہمیشہ کے لیے آ جائے گی۔ جتنی چاہے باتیں کرنا، جتنا چاہے دل بھر کے دیکھنا، ارے تب تمہیں روکنے والا کون ہوگا؟ مگر باجی، میں اس سے ملنا چاہتا ہوں، اس کی پسند ناپسند جاننا چاہتا ہوں، تاکہ آگے زندگی گزارنے میں آسانی رہے۔ سغرا بیگم کی طنزیہ ہنسی کی آواز آئی۔ اور تمہیں دیکھنے کے بعد تم سے شادی کرنے پر تیار ہو جائے گی؟ یہ تمہاری بھول ہے احتشام، وہ کبھی بھی اس رشتے کے لیے تیار نہیں ہوگی، چاہے تم اسے کتنی ہی لالچ کیوں نہ دو، اسے تمہاری دولت سے کوئی دلچسپی نہیں ہوگی۔
तभी तो मैं कह रहा हूँ कि शादी के बाद वो कैसे इस घर में रहेगी। आप पहले सब क्लियर कर लें। दोबारा वही परेशान आवाज ने दी। अरे बात की बात में देखी जाएगी। तब इसके पास तुम्हारे अलावा कोई रास्ता नहीं बचेगा तुम्हें कबूल करने के सिवा। और अब प्लीज दोबारा इन बातों को करके मेरा दिमाग खराब मत करो। नूरे के पांव के नीचे से जमीन निकल गई। ये सब चल क्या रहा था? कौन था ये आदमी जिससे वो इसकी शादी करने की बात कर रही थी और जिससे नूरे को दूर रहने की बार बार तलकीन भी कर रही थी? इसने जरा सा अंदर झांका तो इसका दिल धक से रह गया। ये वही आदमी था जो उस दिन उसे घर से बाहर निकलते हुए दिख रहा था, जिसकी आंखों में नूरे को अपने लिए हवस नजर आई और अजीब सी वहशत नजर आई थी। क्या ये है वो आदमी जिससे ममानी मेरी शादी करने की बात करी है? वो तेजी से बाहर निकली थी, मगर फिर भी ममानी की नजर इस पर पड़ गई। इस लड़की ने हमारी बातें सुन ली हैं, इसने तुम्हें देख लिया है, अब काम खराब हो जाएगा। नूरे भागते हुए अपने कमरे में आ गई। इसका सांस फूला हुआ था, चेहरा खौफ से पीला था। वो बुरी तरह से रोए जा रही थी। जब ममानी इसके कमरे में आई, जो तुमने देखा और सुना है वही हकीकत है, और हकीकत कभी बदल नहीं सकती। तुम्हारी शादी इख्तिशाम के साथ ही होगी। मैंने इख्तिशाम के साथ तुम्हारी शादी करने का वादा कर लिया, और मैं अपने वादे से पीछे हटने वालों में से नहीं हूँ। और वैसे भी इख्तिशाम में कोई हामी नहीं है, सिर्फ उम्र में चंद साल तुमसे बड़ा ही है। नूरे वहशत से चिल्लाई। सिर्फ चंद साल? अरे वो मेरी बाप की उम्र का आदमी है जिससे आप मेरी शादी करने की बात कर रही हैं। वो अजीब सा वहशतनाक नजरों वाला, मुझे उसे देखकर ही खौफ आता है। मैं कभी भी शादी नहीं करूंगी। नूरे जोर जोर से चिल्लाई तो सुगरा बेगम ने एक जोरदार थप्पड़ उसके चेहरे पर रसीद किया। मैंने तुमसे तुम्हारी मर्जी नहीं पूछी, और मैं तुम्हारी राय जानने के लिए यहाँ पर नहीं आई। मैं तुम्हें बता रही हूँ कि तुम्हारी शादी मैंने इख्तिशाम के साथ करने का फैसला कर लिया है, और इसी जुमे को तुम दोनों का निकाह है। खुद को जहनी तौर पर तैयार कर लो, क्योंकि होगा वही जो मैं चाहती हूँ। यह सुनकर नूरे बहुत रोई, एहतजाज करते हुए ममानी के पाँव में गिर गई। खुदा के लिए ऐसा मत करें, मुझ पर इतना बड़ा जुल्म मत करें। मैं जीते जी मर जाऊंगी, आप मुझ पर रहम करें। मगर ज़ोहरा बेगम को उस पर रहम नहीं आया। वो पाँव झटक कर वहां से चली गई। नूरे अपने मामू के पास आई ताकि उनसे अपने मसले को बयान कर सके, मगर उनकी हालत इतनी खराब थी कि नूरे को इनकी हालत की फिक्र हो गई। वो अपनी परेशानी तो भूल ही गई कि मामू की इतनी खराब तबीयत के बावजूद वो इनसे ये बात करके उन्हें मजीद कैसे परेशान करे। उसे अब एक ही रास्ता नजर आ रहा था कि वो ज़ैगाम से सारी बात करे। जब रात को ज़ैगाम घर आया तो खिलाफ मामूल इसने नूरे को अपने कमरे में देखा, जैसे उसी का इंतजार कर रही थी। ज़ैगाम के माथे पर बल पड़ गए। उसने घड़ी की तरफ देखा जो रात के 12 बजा रही थी। तुम इस वक्त मेरे कमरे में क्या कर रही हो? ज़रगाम के सख्ती से कहने पर नूरे भागते हुए इसके पास आई। ज़रगाम लाला, मुझे बचा लें, ममानी मेरी जिंदगी बर्बाद कर देंगे। आप नहीं जानते कि वो कैसे आदमी के साथ मेरी शादी करने का फैसला कर चुके हैं। मुझे वहां शादी नहीं करनी। आज जब ज़रगाम दफ्तर से वापस आया तो इसने लाउंज में अपनी माँ को मुंतजिर पाया था, जो उसे देखते ही उसके पास आई थी। बेटा, आज मैं बहुत परेशान हूँ, सिर्फ तुम ही हो मेरी परेशानी दूर कर सकते हो। ज़रगाम माँ को लेकर सोफे पर आकर बैठ गया। क्या हुआ माँ? बताया मुझे किस बात की परेशानी है? बेटा, नूरे अजीब हरकतें कर रही है। उसकी एक ही जिद है कि वो तुम्हारे साथ शादी करेगी। अरे अब तो मैंने उसका इतनी चीजों का रिश्ता तय कर दिया, इस जुम्मे को निकाह। अब तुम ही बताओ कैसे मैं इन लोगों को मना कर दूं? इन्हें क्या कहूं कि वो मेरे बेटे से शादी करना चाहती है? बताओ कितनी बदनामी होगी। अजरा खान का चेहरा गुस्से से लाल पड़ गया। आप फिक्र मत करें माँ, मैं देख लूंगा इस लड़की को। और अब उसे अपने कमरे में देखकर जरगाम को यही लगा कि उससे अपनी मोहब्बत का इजहार करने वाली है, इसलिए बिना इसकी बात सुने उसने उसे धक्के देकर कमरे से बाहर निकाला। जहां माँ तुम्हारी शादी कर रही है, तुम्हारी शादी वही होगी। मगर लाला, वो बड़ी उम्र का आदमी है, वो मेरे बाप की उम्र का है, किसी तरह मेरा उसके साथ जोड़ नहीं बनता। मगर जहां ने सुनी अनसुनी करते हुए उसे बाहर निकालकर दरवाजा अंदर से बंद कर दिया। मैं सोच भी नहीं सकता था कि ये लड़की इतना गिर सकती है, और सारी जिंदगी मैं इसे एक शरीफ और मासूम लड़की समझता रहा। आज इसकी असलियत मुझे पता चली कि कितने घिनौने किरदार हैं
نورے کے لیے وہ رات کسی وحشت ناک خواب سے کم نہ تھی، جس آزرغام نے اسے اپنے کمرے سے دھکے دے کر باہر نکال دیا تھا۔ کمرے کا دروازہ جب باہری آواز کے ساتھ بند ہوا تو اس کی گونج نورے کے پور پور میں اتر گئی۔ وہ دہلیز پر بیٹھی سسکتی رہی، اس کے آنسو فرش پر لگے سنگ مرمر کو بھگو رہے تھے۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ جس لالا کو وہ اپنا مان، اپنی ڈھال اور اپنا کل کائنات سمجھتی تھی، اس نے زہرا بیگم کی چند جھوٹی باتوں پر یقین کر کے اس کی پارسائی پر شک کر لیا۔ زرغام کی آنکھوں میں موجود وہ نفرت نورے کو جیتے جی مر جانے کے لیے کافی تھی۔ اس رات آسمان پر چاند تو تھا، مگر نورے کی زندگی میں گھوپ اندھیرا چھا گیا۔ ممانی کی صفا کی اگلی صبح وہ سورج نے اپنی سرخی بھی نہیں بکھیری تھی کہ زہرا بیگم کی بہاری قدموں کی چاپ سنائی دی۔ ان کے ہاتھ میں موجود چابیوں کا گچھا کسی جلاد کی اوزاروں کی طرح بج رہا تھا۔ انہوں نے بے رحمی سے نورے کے کمرے کا تالا کھولا اور انہیں داخل ہوئی۔ نورے جو فرش پر ہی نڈال پڑی تھی، ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی۔ زہرا بیگم نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر اس کے لمبے بالوں کو اپنی مٹھی میں جکڑا اور اسے دیوار سے دے مارا۔ بہت شوق تھا نا تجھے رات کے اندھیرے میں جوان مردوں کے کمرے میں چکر لگانے کا؟ زہرا بیگم کی آواز میں زہر بڑا تھا۔ تیری اس مری ہوئی ماں نے تجھے یہی سکھایا تھا کہ جس گھر کا نمک کھاؤ اسی کے چشم و چراغ پر ڈورے ڈالو۔ نورے نے ڈرپ کر ان کے پاؤں پکڑ لیے۔ خدا کا واسطہ مما نے مجھ پر اتنا بڑا بہتان نہ لگائیں، میں تو صرف آپ کے ظلم سے بچنے کے لیے لالا کے پاس پناہ لینے گئی تھی۔ وہ شخص، وہ میرے باپ کی جگہ ہے، میں اس کے ساتھ کیسے نکاح کر سکتی ہوں؟ میں مر جاؤں گی ممانی، میں زہر کھا لوں گی۔ زہرا بیگم نے ایک زوردار تھپڑ نورے کے پھول جیسے چہرے پر رسید کیا۔ تھپڑ کی گونج پورے کمرے میں سنائی دی۔ زہر کھائے گی تو تیرا جنازہ اس گھر سے نکلے گا، اور اگر زندہ رہی تو تیرا نکاح اسی اختشام سے ہوگا۔ اب اس کمرے سے تبھی نکلے گی جب تیرا جنازہ اٹھے یا تیری ڈولی۔ انہوں نے نورے کو دوبارہ فرش پر بٹھا اور باہر نکل کر دروازے کو ایک نہیں بلکہ دو بھاری تالے لگا دیے۔ انہوں نے پورے گھر میں کرفیو نافذ کر دیا۔ شبوں کو سختی سے ہدایت کی گئی کہ وہ نورے کے کمرے کی طرف رخ بھی نہ کریں، ورنہ اسے اسی وقت نوکری سے نکال دیا جائے گا۔ ماموں جو بستر لالت پر تھے، انہیں زہرا بیگم نے یہ کہہ کر خاموش کروا دیا کہ نورے کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے اور ڈاکٹر نے اسے مکمل تنہائی اور آرام کا مشورہ دیا ہے۔ اگلے 3 دن نورے کے لیے اذیت کے انتہا تھے۔ اس اندھیرے کمرے میں نہ ہوا کا گزر تھا، نہ روشنی کا۔ زہرا بیگم اسے دن میں صرف ایک بار سوکھی روٹی اور پانی کا گلاس بھیج دی، جو اکثر نورے کے حلق سے نیچے نہ اترتا۔ وہ بھوک اور پیاس سے نڈال ہو کر سجدے میں گر جاتی۔ اس کی ہچکیاں تھم چکی تھیں، اب صرف لبوں پر ایک ہی دعا تھی کہ اللہ میری عصمت کی حفاظت فرما۔ صدر جائے کہ بورا وحشی اختشام اسے اپنی حوث کا نشانہ نہ بنا ڈالے۔ آخرکار وہ گھڑی آ ہی گئی جس کا نورے کو خوف تھا۔ جمعے کا دن تھا، مگر اس گھر میں رحمت کے بجائے زحمت کے سائے منڈلا رہے تھے۔ زہرا بیگم نے گھر کے ڈرائنگ روم کو کسی مقتل گاہ کی طرح سجایا تھا۔ اختتام آ چکا تھا۔ وہ شخص جس کی عمر 60 سال سے اوپر معلوم ہوتی تھی، اپنے سفید بال اور لمبی سفید داڑھی کے ساتھ صوفے پر فاتحانہ انداز میں بیٹھا تھا۔ اس آنکھوں میں موجود وحشت اب بھی ویسی ہی تھی جیسے کوئی شکاری اپنے شکار کو دیکھ کر مسکراتا ہے۔ اس نے سفید ریشمی لباس پہنا تھا اور اس کے بدن سے اٹھنے والی تیز عطر کی خوشبو پورے کمرے میں پھیلی تھی، جو نورے کے لیے دم گھٹنے کا باعث تھی۔ مولوی صاحب اور 2 گواہ بھی آ چکے تھے۔ زہرا بیگم نے ان سب کو یہ باور کرایا تھا کہ لڑکی یتیم ہے اور اپنی مرضی سے اس رشتے پر راضی ہے، بس شرم و حیا کی وجہ سے سامنے نہیں آنا چاہتی۔ نورے کو جب کمرے سے نکالا گیا تو وہ پہچانی نہیں جا رہی تھی۔ 3 دن کی بھوک اور مسلسل رونے نے اس کے چہرے کی رونق چھین لی۔ اسے زبردستی ایک زرق برق جوڑے میں ملبوس کیا گیا، مگر وہ جوڑا اس کے لیے کفن سے زیادہ تکلیف دہ تھا، جو عورتوں نے اسے بازو سے پکڑ کر گھسیٹتے ہوئے ڈرائنگ روم تک پہنچایا۔ وہ بار بار لڑکھڑا رہی تھی، اس کو پاؤں میں اتنی سکت نہ تھی کہ وہ اپنا بوجھ اٹھا سکے۔ ڈرائنگ روم میں داخل ہوتے ہی اس کی نظر اس بوڑھے اختشام پر پڑی۔ اس کے پورے وجود میں کراہیت اور خوف کی لہر دوڑ گئی، اور وہیں فرش پر ڈھیر ہو گئی اور زور سے رونے لگی۔ نہیں، یہ نکاح نہیں ہو سکتا، مجھے بچا لو، کوئی تو میری فریاد سن لے۔ اس کی چیخیں دیواروں سے ٹکرا کر واپس آ رہی تھی۔ زہرا بیگم نے اس کے قریب آ کر اس کے کان میں سرگوشی کی۔
अगर तूने एक लफ्ज भी और निकाला तो मैं अभी जाकर तुम्हारे मामू का ऑक्सीजन मास्क हटा दूंगी। पसंद तेरी है, अपनी जान बचानी है या अपने मानू मामू की? नूरे साकत रह गए, इसके आंसू रुक गए, मगर दिल के अंदर एक तूफान बरपा था। वो एक जिंदा लाश बनकर वहां बैठ गई। मौलवी साहब ने निकाह के कलमात पढ़ना शुरू किए। नूरे बनते हालत कि आपको इख्तिशाम वल्टे गुलाम कादर के साथ 3 लाख रुपए हक महर की अवज निकाह कबूल है। नूरे के लब लड़से मगर आवाज न निकली। सुगरा बेगम ने उसके बाजू पर जोर से चुटकी बड़ी। बोल हाँ कर। इसी वक्त बाहर एक गाड़ी के ब्रेक लगने की आवाज आई। जरगाम जो दफ्तर में था, इसे सारा दिन चैन नहीं आया था। इसे बार बार नूरे का मासूम चेहरा याद आ रहा था, जो इल्तिजा कर रहा था कि इसे बचा लिया जाए। इसे अपनी माँ की बातों पर भी शक होने लगा। एक तरफ इसकी माँ थी और दूसरी तरफ वो बच्ची जिसके साथ इसने अपना सारा बचपन गुजारा। इसका जमीर इसे कुचोके लगा रहा था। वो तमाम काम छोड़कर घर की तरफ भागा। जैसे ही जरगाम ने घर के सहन में कदम रखा, इसे ड्राइंग रूम से नूरे के सिसकने और सुगरा बेगम की गुस्से में पुकारने की आवाज सुनाई दी। वो दीवानावार ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ा, ठोकर मारकर दरवाजा खोल दिया। सामने का मंजर देखकर जरगाम के तन बदन में आग लगी। वहां नूरे फर्श पर बैठी थी, इसकी आंखें खौफ से फैली हुई थी, और सामने वो शख्स बैठा था जिसके सर और दाढ़ी के बाल सफेद थे, जो उम्र में इसके बाप सादिक साहब से भी बड़ा मालूम होता था। ये क्या हो रहा है यहाँ? जरगाम की गरज आवाज पूरे हाल में गूंजी। नूरे ने जैसे जरगाम को देखा, इसके जिस्म में जैसे जिंदगी की रमक दौड़ गई। वो भागती हुई जरगाम के पास आई और इसके पैरों से लिपट गई। लाला, खुदा के लिए मुझे बचा लें। ये मवानी जबरदस्ती मेरा निकाह इस बुरे आदमी से करवाना चाहती हैं। ये शख्स मेरे बाप जैसा है, मैं इसके साथ कैसे जीऊंगी? लाला, मैंने कभी आपसे कुछ नहीं मांगा। आज मैं जिंदगी की भीख दे दें, मैं आपकी गुलाम बनकर रहूंगी। बस मुझे इस शख्स से बचा लें। जरगाम ने तीखी नजरों से इख्तिशाम की तरफ देखा। इख्तिशाम ने बौखलाकर उठने की कोशिश की। अरे मियाँ, ये क्या बदतमीजी है? मैं तुम्हारा होने वाला बहनोई हूँ। बहनोई? जरगाम का लहजा बर्फ की तरह ठंडा और कांटेदार था। तुम मेरी बहन के पैरों की हाँ के बराबर भी नहीं हो। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इस मासूम पर नजर डालने की? जोहरा बेगम तड़प कर दरमियान में आ गई। जरगाम, तुम होश में हो। यह लड़की बदचलन है, वह घर से भागना चाहती थी। इख्तिशाम साहब शराफत दिखा रहे हैं कि इस यतीम को सहारा दे रहे हैं। अगर आज ये बारात यहाँ से चली गई तो इसकी जिम्मेदारी कौन उठाएगा? कौन करेगा इससे शादी? नूरे ने चीख कर कहा। झूठ मत बोले मुमानी, आप झूठ बोल रही हैं। उन्होंने मुझे 3 दिन से भूखा प्यासा कैद कर रखा था। लल्ला, मैंने कभी आपके बारे में कभी गलत नहीं सोचा। ये सब मुमानी की चाल थी। दरगाम को अब सारा माजरा समझ आ गया। इसे अपनी माँ की नफरत और नूरे की मासूमियत का अंदाजा हो चुका था। इसने नूरे का हाथ पकड़कर इसे फर्श से उठाया। इसका लम्स नूरे के लिए दुनिया की सबसे महफूज पनाहगाह था। जरगाम ने मौलवी साहब की तरफ देखा, जो सहमे में बैठे थे। मौलवी साहब इस निकाह नामे पर इख्तिशाम का नाम काट थे। जरगाम ने बुलंद आवाज में कहा, नूरे किसी इख्तिशाम की नहीं, बल्कि मेरी मनगवाह बनेगी। मेरा नाम जरगाम वल्द सादिक है। ड्राइंग रूम में जैसे बम फट गया। सुगरा बेगम के चेहरे का रंग पीला पड़ गया। जरगाम, तुम पागल हो गए हो? तुम अपनी माँ की दुश्मनी मोल रहे हो इस लड़की के खातिर? माँ, जरगाम ने दुर्जोक लहजे में कहा, आपने जो किया वो किसी दुश्मनी से कम नहीं। अगर आपको इसकी शादी का इतना ही शौक है तो इसका मुहाफिज अब मैं बनूंगा। मौलवी साहब निकाह शुरू करें। शाम ने गुस्से से चिल्लाना शुरू किया, ये मेरी तौहीन है, मैं देख लूंगा तुम सबको। मगर जरगाम ने इसे गिरेबान से पकड़ा और घसीटते हुए ड्राइंग रूम से बाहर फेंक दिया। गवाह और मौलवी साहब जरगाम की शख्सियत के रोब में आ गए थे। चंद ही लम्हों में इजाब व कबूल हुआ और नूरे जरगाम की कानूनी और शरई बीवी बन गई। निकाह तो हो गया, मगर नूरे की आजमाइश खत्म नहीं हुई। सुगरा बेगम ने इस निकाह को अपने दिल से कबूल नहीं किया था। इनके नजदीक नूरे ने इनके बेटे को इनसे छीन लिया था। निकाह के बाद चंद माह नूरे के लिए जहन्नुम से कम न थे। जरगाम अक्सर काम के सिलसिले में बाहर होता और पीछे सुगरा बेगम अपना पूरा गुस्सा नूरे पर निकालती। वो इस घर की बहू नहीं, बल्कि एक अदना मुलाजमत समझी जाती थी। ऐ लड़की, उठ।
اور جا کر کچن صاف کر. میرے بیٹے کو تو پھنسا لیا ہے, اب کام بھی کر کے دکھا. وہ اسے دن بھر تانے دیتے رہتے ہیں, اس کی مری ہوئی ماں کو کوستے ہیں, اسے ہر وقت ذلیل کرتے ہیں. نورے خاموشی سے سب برداشت کرتے. افضل خان کی بیوی تھی, اس دن میں ایک اطمینان تھا کہ وہ محفوظ ہے. نورے صبح 4 بجے اٹھتے, پورے گھر کی صفائی کرتے, ناشتہ بناتے, اور پھر مانی کے کمرے میں جا کر ان کی منت سماجت کرتی کہ وہ کچھ کھا لیں. سغرا بیگم اکثر پلیٹ اٹھا کر پھینک دیتے ہیں یا اسے دھکا دیتے ہیں. دور ہو جا میری نظروں سے, تو میرے گھر کے لیے منحوس ہے. نورے نے کبھی زرغام سے شکایت نہیں کی. جب شام کو گھر آتا تو اسے ہنستا مسکراتا چہرہ دکھاتے. وہ نہیں چاہتی تھی کہ ماں اور بیٹے کے درمیان کوئی درار ہے. وہ زرغام کے کپڑے پریس کرتے, اس کے جوتے چمکاتے اور اس کی پسند کے کھانے بناتے. زرغام خاموشی سے اپنی بیوی کی اس قربانی کو دیکھ رہا تھا. وہ جانا تھا کہ اس کی ماں کیا کر رہی ہے, مگر وہ نورے کے صبر کو بھی آزما رہا تھا. وقت گزرتا گیا, اور پھر ایک دن اچانک سے زہرا بیگم کو شدید فالج کا حملہ ہوا. ان کا پورا دایاں حصہ بیکار ہو گیا. وہ جو پورے گھر پر حکمرانی کرتی تھی, اب ایک بستر تک محدود ہو کر رہ گئی. زرغام کاروبار کی وجہ سے اسپتال اور گھر کے چکر لگاتا, مگر سغرا بیگم کی اصل خدمت نورے نے کی. نورے نے راتوں کو جا کر ان کی ذمہ داری کی. وہ انہیں اپنے ہاتھوں سے نوالے کھلاتی, ان کی گندگی صاف کرتے, انہیں نہلاتے اور ان کے بھی جان پاؤں گھنٹوں دباتے رہتے. ایک دن جب زرغام کمرے کے باہر کھڑا تھا, اسے دیکھا کہ نورے ممانی کے سامنے بیٹھی ان کے ہاتھ چوم رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ ممانی, آپ جلدی ٹھیک ہو جائیں, میں آپ کی غارت ہو رہی ہوں, مجھے معاف کر دیں اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہو. سغرا بیگم کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. ان کی زبان تو ساکت تھی, مگر ان کی آنکھیں توبہ کر رہی تھیں. انہیں احساس ہوا کہ وہ لڑکی جس کو وہ جائیداد کی بھوکی سمجھتی ہیں, وہ ان کی دکھ کا واحد سہارا بنی ہے. جس بیٹے پر انہیں ناز تھا, وہ بھی کام کے بوجھ تلے دبا ہوا تھا, مگر یہ یتیم لڑکی ان کے لیے فرشتہ ثابت ہوئی. کچھ مہینوں کی مسلسل خدمت اور دعاؤں کے بعد سغرا بیگم کی طبیعت میں بہتری آنے لگی. ایک شام جب سورج ڈل رہا تھا, انہوں نے نورے کو اپنے پاس بلایا اور لڑکھڑاتی ہوئی زبان میں کہا, نورے میری بیٹی مجھے معاف کر دے, میں نے تجھے پہچانے میں بہت بڑی دیر کر دی. تو اس گھر کی اصلی وارث ہے, تو رحمت ہے. نورے ان کے گلے لا کر زاروں کی طرح رونے لگی. یہ وہ آنسو تھے جو برسوں کے دکھوں کو دھو رہے تھے. زرغام تو یہ منظر دیکھ رہا تھا, کمرے میں داخل ہوا اور دونوں کو اپنی باہوں میں بھر لیا. اب وہ گھر واقعی جنت بن چکا تھا. سغرا بیگم اب نورے کو ایک پل بھی خود سے دور نہیں کرتی تھی. وہ اس کے لیے نئے نئے جوڑے منگواتے, اسے اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلاتے اور پورے خاندان میں فخر سے کہتی ہیں میری بہو نہیں میری بیٹی ہے. زرغام اور نورے کے درمیان کی وہ خاموشی اب محبت بھری گفتگو میں بدل چکی تھی. نورے کو اس کا شوہر اور اس کا محافظ مل چکا تھا, اور زرغام کو ایک ایسی جیون ساتھی مل گئی تھی جس نے اپنی زندگی اپنی محبت اور صبر سے نفرت کے قلعے کو فتح کر لیا تھا.